Hello, welcome to my channel Love with Munib. In this video, we are going to discuss a topic who are competent to contract starting from section 11. So let's move toward the discussion. तो सेक्शन 11 डिफाइन करता है जो कॉम्पिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, यानी कि जो कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं। जो कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टी होती है वो कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज बंदे के लिए लीगली कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टी के लिए बंदे के लिए क्या क्या चीज़ें एक इंसान में होनी चाहिए, वो कैसे एलिजिबल होगा एक कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए। तो सबसे पहली चीज़ वो उसमें एबिलिटी हो और सेंस ऑफ अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। दूसरा क्या होना चाहिए, साउंड माइंड का होना चाहिए। वो पूरे होश आवास में कॉन्ट्रैक्ट करता है, वो कॉन्ट्रैक्ट माना जाता है वरना नहीं माना जाता। साउंड माइंड का मतलब कोई मेंटल डिसऑर्डर ना हो। तीसरा क्या होना चाहिए, कॉम्पिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए हर बंदे का एज ऑफ मेजॉरिटी होना चाहिए अकॉर्डिंग टू द लॉ। जो भी कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है उसकी एज अबव 18 होना चाहिए, मतलब 18 या 18 से ज़्यादा होना चाहिए। इससे एज कम एज अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट करता है, कोई पार्टी अगर किसी से कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है बिलो 18, तो वो कॉन्ट्रैक्ट वाइड हो जाता है। उसके सेंस ऑफ माइंड अच्छे और बुरे में फ़र्क कर सकता है। तो कॉम्पिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट को एलिजिबल करने के लिए अबव 18 होना बहुत ज़रूरी है। चौथा आता है ही शुड नॉट बी डिस्क्वालिफाइड बाय लॉ। डिस्क्वालिफाइड बाय लॉ का मतलब ये है कि उसने कोई ऐसा काम ना किया हो जिसकी वजह से उसके ऊपर कोई केस ऑलरेडी चल रहा हो, मतलब उसको मुजरिम करार कर दिया गया हो या नहीं कि उसको बाइज्जत बरी किया गया है। वो किसी कॉन्ट्रैक्ट को इन्फोर्स नहीं करा सकता, बिल्कुल करा सकता है। जिसको मुजरिम कहा है कोर्ट ने, वो कोई भी कॉन्ट्रैक्ट आगे चल के इन्फोर्स नहीं करा सकता। वो यही 3 चीज़ें जो किसी भी आदमी को कॉम्पिटेंट बनाती है, एलिजिबल बनाती है कॉन्ट्रैक्ट वो इन्फोर्स कराने के। तो सेक्शन 11 क्या डिफाइन करता है कि कौन से वो लोग हैं जो कॉम्पिटेंट है कॉन्ट्रैक्ट टू इन्फोर्स टू, कौन से कॉन्ट्रैक्ट है, कौन से लोग हैं। नंबर 1, साउंड माइंड चाहिए, अबव 18 ईयर होना चाहिए एंड शुड नॉट बी डिस्क्वालिफाइड बाय लॉ। अब सेक्शन 12 में क्या बताया है, क्या डिफाइन किया है कॉन्ट्रैक्ट एक्ट ने। व्हाट इज साउंड माइंड फॉर द पर्पस ऑफ कॉन्ट्रैक्टिंग। साउंड माइंड का क्या मतलब है, उससे पहले तो मैंने बताया साउंड माइंड का ये मतलब है कि अगर कोई पर्सन इज इन द कंडीशन और इज कैपेबल understanding the terms of the contract. If any person is capable in understanding the terms of the contract, then he can enforce of contract, he can made a contract, he can become a contracting parties or eligible to contract or competent to contract। क्या बोला मैंने, ऐसा इंसान जो अपने साउंड माइंड में यानी कि उसको समझ में आ रहा है कि टर्म्स एंड कंडीशन क्या है कॉन्ट्रैक्ट की उस वक्त तक, देन ही इज़ एलिजिबल टू कॉन्ट्रैक्ट। अब इसमें 2 सेंटेंस लिखे हुए हैं। पहले सेंटेंस में पढ़ता हूँ, अ पर्सन हु इज़ यूजुअली अनसाउंड माइंड बट ओकेजनली ऑफ साउंड माइंड may make a contract when he is of sound mind। यूजुअली ऑफ अनसाउंड माइंड का मतलब यह है कि आम तौर पे जब कोई पर्सन अनसाउंड माइंड में है, ही इज़ सफरिंग फ्रॉम द मेंटल डिसऑर्डर आम तौर पे, बट ओकेजनली कभी कभी साउंड माइंड, कभी कभी ही इज़ साउंड माइंड, कभी कभी उसके जो दिमाग है वो स्टिल होता है।
اور کبھی ایسا ہوتا ہے ہی از سفرنگ فرام دی مینٹل ڈس آرڈر، ایسے کیس میں وہ تب کنٹریکٹ کر سکتا ہے جب وہ ساؤنڈ مائنڈ کی کنڈیشن میں آتا ہے، یوزولی ان ساؤنڈ مائنڈ کا ہے، یعنی کہ ہم کہہ سکتے ہیں جو مینٹل اسائلم میں جو لوگ ہوتے ہیں اس کا مائنڈ کبھی کبھی ان ساؤنڈ ہوتا ہے، کبھی کبھی ساؤنڈ بھی ہوتا ہے۔ جس وقت ساؤنڈ مائنڈ میں ہوتے ہیں that time they become a competent to contract۔ اب دوسری چیز کیا لکھی ہے؟ A person who is usually of sound mind but occasionally of unsound mind may not make a contract when he is of unsound mind۔ یوزولی میں نے بتایا عام طور پہ جو پرسن ساؤنڈ مائنڈ کا ہے اور آلموسٹ ساؤنڈ مائنڈ میں ہوتا ہے، اور اوکیجنلی کبھی کبھی جیسے کسی نے ڈرگ لے لی یا ہی از ڈرنک، ٹھیک ہے، یا شراب پی لی، تو اس وقت وہ ان ساؤنڈ مائنڈ کا ہے کہ ڈرنک کر کے کوئی بھی کنٹریکٹ میں انٹر نہیں کر سکتا، یا ڈرنک لینے کے بعد کوئی بھی کنٹریکٹ میں انٹر نہیں کر سکتا، کیونکہ کورٹ کا ماننا یہ ہے and that time and this time he is drunk or high on drugs, he or she is not a capacity to understand the terms and condition of the contract۔ ٹھیک ہے، تو میں نے کیا بتایا، دو چیزیں کیا ہو گئی، who is usually unsound mind، کہ جب کوئی unsound mind کا ہے عام طور پر، لیکن جب وہ ساؤنڈ مائنڈ میں آتا ہے اپنی مینٹل کنڈیشن اس کی صحیح ہوتی ہے تو وہ کنٹریکٹ میں انٹر کر سکتا ہے، دین ہی از کمپیٹنٹ ٹو کنٹریکٹ۔ اور دوسرے میں کہا ہمیشہ ساؤنڈ مائنڈ میں ہے، لیکن اف ہی از ڈرنک یا ہائی آف ڈرگز، کسی بھی ٹائپ کا نشہ کیا ہے، تو اس وقت وہ کنٹریکٹ نہیں کر سکتا۔ ہاں، جب وہ اگلی صبح یا جو ساؤنڈ مائنڈ میں آئے then he is competent to contract, then we can say that he is eligible to contract۔ تو میں نے دونوں چیزیں آپ لوگوں کو بتا دیے، دونوں سیکشن بتا دیے۔ سیکشن 11 میں نے کیا پڑھا، تو کون سے پرسن ہوتے ہیں جو کمپیٹنٹ ٹو کنٹریکٹ ہوتے ہیں، تو کون سے ہوتے ہیں جو ساؤنڈ مائنڈ کے ہوتے ہیں، جو اباؤ 18 ہوتے ہیں، اور جو ڈسکوالیفائڈ بائی لا نہیں ہوتے ہیں۔ اور سیکشن 12 میں نے کیا بتایا، ساؤنڈ مائنڈ میں بھی کس طریقے کے لوگ، مطلب دو میں نے سینٹینس لکھے ہیں جو ساؤنڈ مائنڈ کس طریقے کے لوگ کب کنٹریکٹ میں انٹر کر سکتے ہیں، دے آر کمپیٹنٹ ٹو کنٹریکٹ، یہ اس میں بتا دیا۔ سیکشن 11 اور 12 ہمارا کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ آج کی ہماری ڈسکشن تھی سیکشن 11 اور 12 کا تھا۔ آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ٹاپک سمجھ آیا ہوگا۔ اگر آپ نے اس ویڈیو کو اٹینٹیولی سنا ہے، نیکسٹ ویڈیو میں اس کے فردر سیکشن ڈسکس کریں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں اور سبسکرائب کریں، اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ ویڈیو۔